बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम, उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। वीडियो सीरीज हु इज लेडी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, कौन फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से ये फर्स्ट वीडियो है जो कि आप इस वक्त देख रहे हैं। और इसका मकसद ये है कि जो कमाल, बुलंदी और एक बहुत बुलंद मकाम और मर्तबा है जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, उसको आपके साथ शेयर किया जा सके मुस्तनद अहादीस और रवायात की रोशनी में। ये उस वीडियो सीरीज की पहली वीडियो है जो कि इस वक्त आप देख रहे हैं और इसमें मैं बयान करूंगी कि जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की इस दुनिया में आमद कैसे हुई। इस सिलसिले में शब महराज पे कौन सा ऐसा एक वाकया रोनुमा हुआ कि जिसने जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के नूरी होने को और एक बहुत बुलंद मकाम और मर्तबे को बयां किया, और फिर वो कौन से ऐसे इल्काबात हैं जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के कि जो आपके बुलंद मकाम और मर्तबे को तो वाज़ेह करते ही हैं, साथ ही आपकी मौजिज़ाना शख्सियत को भी बयां करते हुए नजर आते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, अगर जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की इस दुनिया में आमद के हवाले से मैं बात करूं तो तारीख हमें ये बताती है कि खुद रसूलुल्लाह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब बेटों का इंतकाल हो गया तो उस वक्त मुशरिकीन जितने भी थे वो सब रसूलुल्लाह को अज़ियत देने के लिए ये कहते थे कि आप अब अबतर हो गए हैं, यानी ना आपका कोई बेटा रहा ना आपकी कोई बेटी है, तो जो आपकी नस्ल का सिलसिला है वो कता हो गया, वो खत्म हो गया। तो अब वो जो पैगाम आप देना चाह रहे हैं, यानी वो जो दीन इस्लाम का पैगाम है या वो जो खुदावंद आलम की तौहीद का पैगाम है, वो आपके साथ ही खत्म हो जाएगा। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बातों को सुना तो आपको शदीद सदमा हुआ और आप परेशानी की हालत में थे कि इसी असना में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को सूरह कौसर देकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा। सूरह कौसर जो कि इस बात की निशानदेही कर रही थी कि अनकरीब अल्लाह रब्बुल इज्जत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक अजीम और शान नेमत अता फरमाएगा। और वो नेमत किसकी सूरत में दी गई? जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सूरत में। तो गोया कुरान पाक की रूह से अगर हम देखें तो जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कौसर हैं जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कल्ब की तस्कीन के लिए उनको अता की गई हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब शब महराज मुझे आसमान पर ले जाया गया तो वहां पर मैंने दरख्त तूबा से एक सेब लिया। मैंने उस सेब को लिया और अपने हाथों से उसके दो हिस्से किए। जैसे ही मैंने उसको दो हिस्सों में तोड़ा है या उसको दो हिस्सों में तब्दील किया है तो एक ऐसा चमकदार नूर जाहिर हुआ कि जिसकी रोशनी तमाम आलम में फैल गई। मैंने जिब्रील अमी से पूछा कि आखिर ये नूर कैसा है? जिब्रील अमी ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, ये नूर आसमान पर मंसूरा खुदा है और जमीन वालों के लिए फातिमा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आखिर आसमान पर इसको मंसूरा खुदा क्यों कहा जाता है? तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, इसलिए कि इस नूर की अल्लाह रब्बुल इज्जत से दोस्ती है रोज़े महशर शफाअत करने के सिलसिले में। यानी जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा वो हस्ती हैं कि जिनको आसमान पर मंसूरा खुदा कहकर पुकारा जाता है। यही वजह है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ये चाहता है कि खुदावंद आलम की रजा और खुशनुदी हासिल कर ले, अल्लाह रब्बुल इज्जत से वो दोस्ती कर ले, खुदा उसका दोस्त बन जाए, तो उसको चाहिए कि मेरी बेटी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मोहब्बत करे और इनकी सीरत पर चलने की कोशिश करे। अजीज़ान मोहतरम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने उस सेब को तनावल किया और उसके बाद जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इस दुनिया में तशरीफ लाएं। तो ये जो वाकया है शब महराज का, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर अहादीस से भी इसकी तस्दीक हो जाती है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारहा मदीने के मिंबर से बयां करते हुए और तमाम तर मजालिस में और दीगर मौक़ों पर भी ये बयां करते हुए हमें नजर आते हैं कि जो शख्स भी ये चाहता है कि उसको रसूलुल्लाह की रजा और खुशनुदी, उसको खुदावंद आलम की रजा और खुशनुदी मिल जाए और ये तमाम तर चीजें उसका मुकद्दर बन जाएं, तो फिर जरूरी है कि वो जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मोहब्बत करे। अजीज़ान मोहतरम, बीबी का नाम है फातिमा। सबसे अहम बात यह है
کہ تمام معصومین کے نام خداوند عالم نے منتخب کیے ہیں اور لوح محفوظ پہ روز اول سے وہی نام درج ہیں، تو رسول اللہ کی دختر اطہر کا نام بھی خود خداوند عالم کا منتخب کرتا ہے، جس کے بارے میں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ فاطر السماوات والارض ہے اور اس نے میری بیٹی کا نام فاطمہ رکھا ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ میری بیٹی کا نام فاطمہ اس لیے رکھا اللہ نے کیونکہ یہ اپنے ماننے والوں کی، اپنے محبین کی، اپنے چاہنے والوں کی شفاعت کریں گی اور ان کو جہنم کی آگ سے چھڑا لیں گی۔ بی بی کا مشہور و معروف لقب ہے ام ابیہا۔ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس سلسلے میں دو وجوہات ہمیں ملتی ہیں۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ بی بی اپنے بابا کا اس قدر احترام کرتی تھی، اس قدر ان سے محبت کرتی تھی، اس قدر ان سے عشق کرتی تھی، اس قدر ان کا خیال رکھتی تھی کہ جیسے ایک ماں اپنی اولاد کا رکھتی ہے۔ بی بی نے اپنے بابا کا اس قدر خیال رکھا کہ دنیا ان کو ام ابیہا یعنی اپنے بابا کی ماں کہہ کر پکارنے لگی۔ دوسری ایک اور اہم وجہ یہ بھی ہے کہ بی بی کی نسل ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل قرار پائی ہے۔ دنیا کا یہ دستور ہے کہ نسل بیٹوں سے چلتی ہے، لیکن اللہ رب العزت نے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کو اتنا بلند مقام اور مرتبہ عطا کیا کہ خداوند عالم نے کائنات کے مزاج کو ہی بدل دیا ہے ان کے لیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل اور اولاد جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا سے چلی ہے، اس لیے ان کو ام ابیہا کہا جاتا ہے، یعنی اپنے بابا کی والدہ۔ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کا ایک لقب ہے زہرا۔ معصوم فرماتے ہیں، فضائل اہل بیت میں یہ روایت موجود ہے، معصوم فرما رہے ہیں کہ بی بی کو زہرا اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اللہ رب العزت نے انہیں اپنے نور عظمت سے خلق کیا ہے۔ عزیزان محترم، جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کا ایک لقب ہے بتول۔ بتول اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ آپ تمام قسم کے جسمانی عوارض سے پاک تھیں جو کہ دیگر خواتین میں ہوتے ہیں۔ تاریخ میں دو خواتین جناب مریم سلام اللہ علیہا اور جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو بتول کہہ کر پکارا گیا ہے۔ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کو صدیقہ کہہ کر بھی یاد کیا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا امتیاز حاصل ہے جو کہ اس گھرانے کی تمام خواتین کو ہے، یعنی ان کی والدہ جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو بھی صدیقہ کہا جاتا تھا، بی بی کو بھی صدیقہ کہا جاتا ہے، اور ان کی دختر جناب زینب سلام اللہ علیہا بنت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کو بھی صدیقہ کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ اور خود خداوند عالم کو جب توحید کی گواہی کی ضرورت پڑی ہے عیسائیوں کے مقابلے میں دین اسلام کی حقانیت کو اور صداقت کو بیان کرنے کی ضرورت پڑی، تو اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں جس کامل عورت کو طلب کیا ہے اس گواہی کے لیے، وہ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا ہیں۔ تو گویا آیہ مباہلہ جو کہ قرآن پاک میں موجود ہے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے صدیقہ ہونے کی گواہی دیتی ہوئی نظر آتی ہے۔ جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا ایک اور لقب ہے طاہرہ۔ بی بی کو طاہرہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کیونکہ اللہ رب العزت نے ان کو یہ خصوصی امتیاز عطا کیا تھا کہ وہ ہر قسم کی نجاست سے، ہر قسم کی ناپاکی سے بہت دور تھیں، ہر قسم کی خطا سے، ہر قسم کی غلطی کے امکان سے بھی بہت دور تھیں، اور قرآن پاک میں موجود آیہ تطہیر جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے طاہرہ ہونے کو بیان کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کو عذرا کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری بیٹی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا انسانی بدن میں دنیا میں موجود ہے، لیکن ان کا حقیقی جسم آسمان پر موجود ہے، ان میں وہ تمام صفات ہیں جو کہ حوروں میں موجود ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی کو حور انسیہ کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا ایک لقب محدثہ بھی ہے۔ محدثہ آپ کو اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ تاریخ میں مختلف روایات سے یہ بات ثابت ہے کہ ملائکہ آپ سے گفتگو کرتے تھے۔ خود آپ کا جو گھر ہے وہ وحی کے آنے جانے کا مرکز ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ان کے گھر میں موجود ہوتے تھے تو جبریل امی وحی لے کر نازل ہوتے تھے، اور خود جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی حیات طیبہ میں بھی بہت سے ایسے معجزات ہیں جو کہ اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ بی بی کے گھر ملائکہ کا آنا جانا تھا اور ان سے گفتگو کرتے تھے۔ مصحف فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا بھی اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نظر آتا ہے۔ عزیزان محترم، بہت سے معجزات موجود ہیں، جیسا کہ حضرت امام حسن امام حسین علیہ السلام
इंसान के लिए जन्नत से लिबास का आना, बहिश्ती अनार का आना, या फिर मुख्तलिफ फरिश्तों का कभी यतीम, कभी मिस्कीन और कभी फ़कीर बनकर खाना है जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर दस्तक देना और रोटियां तलब करना, कि जिसके बारे में सूरह दहर हमें मज़ीद वजाहत देती हुई नज़र आती है। इसी वजह से बीबी को मुहद्दिसा कहकर भी पुकारा जाता है। जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खुदावंद आलम के यहाँ एक बहुत बुलंद मकाम और मर्तबा रखती हैं। अगर किसी शख्स को कोई हाजत दरपेश हो, कोई मसला हल ना हो रहा हो, कोई मुश्किल हो, कोई परेशानी हो, तो वो इन तमाम अलकाबात में से किसी भी लक़ब के साथ जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को पुकारे और उनको खुदा की बारगाह में अपना शफ़ी मुकर्रर करे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी परेशानी को बहक़ के जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ौरन दूर कर देते हैं। हमारे लाखों सलाम हो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर अतहर पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि